अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम सलामुन अलैकुम। ज़ाकिरा नाज़ अफ़शा रिज़वी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। माह रजबुल मुरज्जब के सिलसिले में पहली तारीख से हमारे आपके दरमियान खरामा गुफ्तगू आगे बढ़ रही है और हम सब माशाल्लाह फैज़याब हो रहे हैं इस बाबरकत महीने में कि जिसमें नमाज़ें पढ़ें तो उसमें बरकत, रोज़े रखें तो उसमें बरकत, कोई भी नेकियां करें तो उसमें बरकत। तो आइए आज अल्हम्दुलिल्लाह इस नेकी के समंदर में और इस बाबरकत महीने के समंदर में हम लोग कुछ देर गोते लगाते हैं। और आज 12 शब रजब की शब 12 के सिलसिले में बात करना है कि ये कितनी रहमतों और बरकतों वाली रात है, कितनी रहमतों बरकतों वाली रात है। क्यों? क्योंकि आप देखें महीना है परवरदिगार आलम का, उस खालिक कायनात का, उस मालिक कायनात का, और आमद आमद किसकी है? मौलाए कायनात की। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद वाजिल फरजहुम। तो अज़ीज़ान मोहतरम, इसकी नमाज बहुत छोटी सी नमाज है, वो 2 रकात नमाज है, बहुत ही फजीलतों वाली नमाज है। बस मगरिब या इशा के बाद ये नमाज पढ़ी जाती है। तो इसमें 2 रकात नमाज है, दोनों रकात एक ही तरह से पढ़ना है। बाद अलहम के सूरह बकरा का 185 नंबर या 285 यानी 285 और 286, ये 2 आयतें हैं। देख के भी पढ़ सकते हैं, किसी को ऐसे न याद हो तो। वैसे तो इन आयतों की फजीलत मैंने मुसलसल मजलिसों में बहुत पढ़ी है, रोज़मर्रा में भी अगर इनकी तिलावत की जाती है तो क्या ही कहना है। तो जो वो पढ़ते हैं उनको याद हो गया होगा, जो नहीं पढ़ते हैं वो डिवाइन पल्स में देखें, अपने मोबाइल में देखें या कुरान शरीफ सिपारे में देखें, मगर पढ़ें सूरह बकरा की 285 और 286 नंबर की आयत को दोनों रकात में बाद अलहम के 10-10 मरतबा दोनों आयत की तिलावत करना है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बस 2 रकात नमाज और 2 जहां का सवाब। क्या कहने उस परवरदिगार आलम के जिसने रहमत के दरिया बहा दिए हैं। परवरदिगार आलम से दुआ है हम लोगों को तौफीक दे, इसका सवाब अजर व सवाब जानते हैं आप कितना है? कहा कि जो नहीं अनिल मुनकर कहते हैं ना, ये करो ये ना करो, तो ये इसका सवाब, जैसे आपने अमल बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर किया हो, इसका सवाब मिलेगा। और इसके साथ साथ परवरदिगार आलम की तरफ से ऐसा है कि जैसे हज़रत इस्माइल के उम्मत से आपने 70 इंसानों को आज़ाद कराया हो। और फिर यहीं पर रहमत परवरदिगार नहीं रुकती, फिर इरशाद हो रहा है, रवायत में मिलता है कि फिर 70 सवाब का परवरदिगार आलम, वो खालिक कायनात, वो मालिक कायनात अपनी तरफ से भी देगा। और उसके बाद रोज़े की भी बड़ी अहमियत है। मैं मुसलसल पढ़ रही हूँ, जुमेरात जुमा शनिचर ये 3 दिन रखें कभी भी, जब रजब शाबान रमज़ान में, उसकी एक अलग फजीलत है। लेकिन ये शब 12 की बात हो रही, यानी कि 13 का रोज़ा। तो 12 रोज़े जिसने रखे हैं माह रजब में, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर किसी ने 12 रोज़े रजब के महीने में रखे हैं तो परवरदिगार आलम से इतना अज्र और सवाब है कि वो खालिक कायनात, वो मालिक कायनात, रवायत में मिलता है कि 2000 लिबास, वो एक नायाब हसीन और जमील चीज़ें लिखी हैं उनसे, जैसे बना के, और वो 2000 लिबास पहनाएगा। और किसी रवायत में इसको दूसरी बात लिखी है कि 2 सब्ज जोड़े देगा। तो चाहे ये हो या वो हो, उसका देना तो क्या देना, अगर उससे कुछ पा गया तो फिर कुछ बाकी ही नहीं बचा। अल्हम्दुलिल्लाह और उसकी रहमतों बरकतों में कोई कमी नहीं, वो कितना भी दे सकता है। तो वो खाली
یہ نہیں لکھا ہے کہ 2 جوڑے، بلکہ لکھا ہے کہ اس طرح سے ثواب ملے گا 2 جوڑے، اگر اس میں کا ایک جوڑا بھی دنیا میں آ گیا تو یقیناً یقیناً پورا مغرب سے مشرق تک نور ساطع ہو سکتا ہے، اتنا حسین اتنا خوبصورت جوڑا ہوگا۔ اور جو ڈیوڈرنٹ لگانے والے ہیں، جو عطر کو پسند کرنے والے ہیں، الحمدللہ یہ تو لکھنؤ ہے، یہاں کے تو عطر بڑے مشہور ہیں، دیس پردیس لوگ لے جاتے ہیں، بڑے شوقین ہیں۔ نماز میں عطر لگا کے پڑھنے سے 70 رکعات میں اضافہ ہو جاتا ہے، جیسے عقیق پہن کے نماز پڑھنے سے اضافہ ہوتا ہے۔ لیکن ملتا ہے کہ جس کو وہ جوڑوں کی جو خوشبو ہے تو وہ مشک اور عنبر سے بھی زیادہ اچھی ہوگی کہ جو کبھی کسی نے نہیں سونگھی ہوگی۔ تو الحمدللہ روزہ رکھیں، نمازیں پڑھیں اور پروردگار عالم سے دعائیں کریں۔ کہتے ہیں فون آتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ نازبہ جی بچوں کا دل عبادتوں میں نہیں لگتا۔ خیر، بچے ہوں یا بڑے ہوں، اگر عبادتوں میں دل نہیں لگتا ہے تو آقا بہجت نے کہا کہ سورہ انعام کی آیت کو 133 مرتبہ اگر پڑھے گا انسان تو ضرور سے ضرور اس کو پڑھنے میں دل لگنے لگے گا انشاءاللہ۔ اور میں بتاتی ہوں آپ سے کہ سورہ یاسین پڑھیے، سورہ واقعہ، اس سے حافظہ بھی مضبوط ہوتا ہے اور راہ خیر پر چلنے کی توفیقات میں اضافہ ہوتا ہے۔ خدا کی قسم تلاوت میں، قرآن شریف کی تلاوت میں وہ مزہ ہے کہ وہ ہم لوگوں کی زبان میں دم نہیں ہے، اس کا تذکرہ اس حساب سے کر ہی نہیں سکتے۔ ہاں اتنا ضرور بتا سکتے ہیں کہ جب بہت بزی ہو جاؤ اور قرآن مجید کی تلاوت نہ کر پاؤ، خدا نہ کرے کچھ دیر کچھ دن، تو بس جو رحمت پروردگار ہوتی ہے جب وہ رکنے لگتی ہے تو سمجھ میں آتا ہے کہ چاہے جتنی مصروفیت ہو، بہت نہیں تو تھوڑا صحیح تلاوت قرآن مجید ضرور پڑھیں کریں، اور کیونکہ یہی چیز ہے جو یہاں سے وہاں تک ساتھ جائے گی، بات تک جب سب ساتھ چھوڑ دیں گے۔ تو الحمدللہ اخلاق کو اتنا بلند کریں کہ کوئی ساتھ نہ چھوڑے۔ قبر تک تو سب جاتے ہی جاتے ہیں، لیکن چاہنے والوں کو کبھی کوئی نہیں بھولتا، بعد میں بھی ایصال کرتا رہتا ہے۔ تو ہمارے اخلاق اتنا بلند ہونا چاہیے کہ ہر اپنا پرایا ہر آدمی، ابھی آپ نے دیکھا ہے الحمدللہ کتنی عبادتیں ہوئی ہیں، جو بڑے سے بڑے آیت اللہ ہوتے ہیں، جنہی نے اپنا اخلاق اتنا بلند کر رکھا ہوتا ہے، تو جب دوسروں کے آرام کے لیے سوچتے ہیں، جب ہم اپنی خود غرضی نہیں کرتے، ہر رشتے کو مضبوط کرتے ہیں، والدین کا ادب کرتے ہیں اور علم کی طرف گامزن رہتے ہیں، یہ سب چیزوں سے اتنا انسان مضبوط ہو جاتا ہے۔ ابھی دیکھا آپ نے صادق صاحب کا انتقال ہوا تھا تو کتنا لوگوں نے ایصال کیا، پھر وہ کسی ایک گھر میں 40ویں کی مجلس نہیں ہوئی تھی، ہر گھر ہر ایک انسان اپنا سمجھ رہا تھا۔ تو خدا کرے ہم لوگوں کو بھی ایسی توفیق دے پروردگار عالم، ایسا کردار اور عمل ایسی بلندی تک لے جائیں، دوسروں کے حق میں جئیں، دوسروں کے کام آئیں، کہ زندگی کیا ہے زبانوں پر عمل کے چرچے، اور موت کیا ہے انہی چرچوں پہ پشیماں ہونا۔ تو ایسی زندگی جئیں کہ واقعی بعد مرنے کے اپنے تو سب کے یاد کرتے ہیں، غیر بھی یاد کریں۔ سب کو مولا کی ضمانت میں دیا، مولا کا ظہور ہو اور بی بی کا روضہ تعمیر ہو۔ ذاکرہ نازف شاہ رضوی کو بھی آپ لوگ دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ والسلام۔